Assalamu alaikum, myself Muhammad Zain Arshad, and today we are going to discuss the episode number 2 of the most repeated GK questions that are being asked in Pakistan Army, Pakistan Air Force और Pakistan Navy. हमने इसके एपिसोड नंबर 1 भी आपके साथ डिस्कस की थी. अगर आप वो भी देखना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है. तो चलिए शुरू करते हैं. हमारे पास क्वेश्चन नंबर 51 है, हाउ मैनी मेंबर्स वर इन द फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान. कि पाकिस्तान की फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर कितने मेंबर्स थे. तो हमारे पास राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी 69. पाकिस्तान के फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर 69 मेंबर्स थे. अब इसके रिलेटेड आपको फोर्सेस के अंदर और भी एमसीक्यूज आ सकते हैं, जैसे कि हमारे पास है कि इसका फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का पर्पस क्या था, क्यों कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई गई. तो इसका राइट आंसर हमारे पास है टू फ्रेम पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन, के पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई गई. क्वेश्चन नंबर 52 है, हाउ मैनी मेंबर्स वर इन द फर्स्ट कैबिनेट ऑफ पाकिस्तान. पाकिस्तान के फर्स्ट कैबिनेट के अंदर कितने मेंबर थे. तो हमारे पास राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी. पाकिस्तान के फर्स्ट कैबिनेट के अंदर 7 मेंबर थे, 7 मेंबर्स थे. अब इसके अलावा आपको इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चन आ सकते हैं, जैसा कि यहाँ पिक्चर के अंदर शो है कि इसको फर्स्ट कैबिनेट को किसने लीड किया. तो पाकिस्तान की फर्स्ट कैबिनेट को गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने खुद लीड किया. अब इसके अलावा और भी क्वेश्चन आ सकता है कि पाकिस्तान की जो फर्स्ट कैबिनेट थी किसकी अंडर बनाई गई. तो ये पाकिस्तान के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान के सुपरविजन में बनाई गई. हमारे पास क्वेश्चन नंबर 53 है, द ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन वाज पास्ड इन. कि अब जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन कब पास की गई. तो हमारे पास राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी 1949. ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन 1949 के अंदर पास की गई. अब इसके अलावा इससे और भी रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन किसने पास की. तो ये भी पाकिस्तान के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान ने पास की. हमारे पास क्वेश्चन नंबर 54 है, पाकिस्तान बिकेम अ मेंबर ऑफ यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन ऑन. पाकिस्तान यूएनओ का मेंबर कब बना. तो हमारे पास राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी 30 सितंबर 1947 का पाकिस्तान यूएनओ का मेंबर बना. अब इसके अलावा आपको इस तरह के और भी क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं कि पाकिस्तान यूनाइटेड नेशन का कब मेंबर बना, आईएलओ का कब बना, यूनेस्को का, वर्ल्ड बैंक का, आईएमएफ का, कि इन जो ऑर्गेनाइजेशन का पाकिस्तान मेंबर किस डेट को बना. तो इस तरह के क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं कि पाकिस्तान जो थे, अब जैसे यूनाइटेड नेशन का पाकिस्तान जैसे ही एक सोवरेन स्टेट, एक खुद मुख्तार स्टेट बना, पाकिस्तान ने फ़ौरन यूनाइटेड नेशन को ज्वाइन कर लिया. हमारे पास क्वेश्चन नंबर 55 है, पाकिस्तान बिकेम अ मेंबर ऑफ द नॉन अलाइंड मूवमेंट नैम इन. पाकिस्तान नॉन अलाइंड मूवमेंट का मेंबर कब बना. तो हमारे पास राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी 1979 के अंदर पाकिस्तान नॉन अलाइंड मूवमेंट का मेंबर बना. अब इसके अलावा इससे रिलेटेड भी और क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि नैम ने जो था पाकिस्तान को कैसे सपोर्ट किया, पाकिस्तान को क्या बेनिफिट हासिल हुआ कि पाकिस्तान ने उसकी मेंबरशिप ली. तो नैम मेंबरशिप रिफ्लेक्टेड पाकिस्तान न्यूट्रल स्टांस इन ग्लोबल पॉलिटिक्स. पाकिस्तान का न्यूट्रल स्टांस रिफ्लेक्ट करने में ग्लोबल पॉलिटिक्स के अंदर नैम ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया. हमारे पास क्वेश्चन नंबर 56 है, पाकिस्तान बिकेम अ मेंबर ऑफ द वर्ल्ड बैंक इन. पाकिस्तान वर्ल्ड बैंक का मेंबर कब बना. तो हमारे पास राइट ऑप्शन है बी 1950. पाकिस्तान 1950 के अंदर वर्ल्ड बैंक का मेंबर बना. अब इसके अलावा और भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि पाकिस्तान को उस मेंबरशिप से क्या फ़ायदा हुआ, क्या बेनिफिट हुआ. तो वर्ल्ड बैंक मेंबरशिप हेल्प पाकिस्तान इन डेवलपमेंट एंड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स. पाकिस्तान को उसकी डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के अंदर वर्ल्ड बैंक की मेंबरशिप ने बहुत ज़्यादा बेनिफिट दिया. हमारे पास क्वेश्चन नंबर 57 है, द फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान वाज इन्फोर्स्ड इन. पाकिस्तान का जो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन था वो कब बना. तो हमारे पास राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी 1956 के अंदर पाकिस्तान का फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन बना. अब इसके रिलेटेड भी आपको क्वेश्चन आ सकते हैं, जैसा कि इस पिक्चर के अंदर शोन है कि पाकिस्तान का फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन 1956 के अंदर बना, किसने बनाया, किस डेट पे बना. इसी तरह 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन किसने बनाया, किस डेट पे बना. 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन किसने बनाया और किस डेट पे बना. अब एक क्वेश्चन है जो बार बार पूछा जाता है कि पाकिस्तान को एक इस्लामिक रिपब्लिक किस कॉन्स्टिट्यूशन में डिक्लेयर किया गया. तो उसका राइट ऑप्शन हमारे पास है 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन के पाकिस्तान को एक इस्लामिक रिपब्लिक डिक्लेयर किया गया. क्वेश्चन नंबर 58 है, हु वॉज द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान. पाकिस्तान का पहला प्राइम मिनिस्टर कौन था. तो हमारे पास राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी लियाकत अली खान. इसके अलावा और भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि लियाकत अली खान ने पाकिस्तान को बीइंग अ फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कितने टाइम ड्यूरेशन के लिए सर्व किया. तो लियाकत अली खान ने फ्रॉम 1947 टू 1951 पाकिस्तान को एज अ फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर सर्व किया.
क्वेश्चन नंबर 59 है, हु वॉज द फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान? पाकिस्तान का फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन थे? तो हमारे पास राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, मोहम्मद अली जिन्ना। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के फर्स्ट गवर्नर जनरल थे। अब इसके अलावा और भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि कायदे आज़म ने बीइंग अ गवर्नर जनरल पाकिस्तान को कितनी देर सर्व किया? तो हमारे पास राइट आंसर है फ्रॉम 1947 टू 1948 कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना सर्व पाकिस्तान एज अ गवर्नर जनरल। तो मेरे पास क्वेश्चन नंबर 60 है, हु वॉज द सेकंड गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान? कि कायदे आज़म की डेथ के बाद 1948 के बाद पाकिस्तान का सेकंड गवर्नर जनरल कौन बना? तो मेरे पास राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, ख्वाजा निज़ामुद्दीन वॉज द सेकंड गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान। अब ये वही बात है कि कायदे आज़म की जैसे ही डेथ हुई तो ख्वाजा निज़ामुद्दीन को सेकंड गवर्नर जनरल का ओहदा दे दिया गया। क्वेश्चन नंबर 61 है, लियाकत अली खान वॉज एसिनेटेड इन? लियाकत अली खान एसिनेटेड कब किया गया? तो मेरे पास राइट ऑप्शन है इन 1951 इन रावलपिंडी। अब इसके रिलेटेड दो और भी क्वेश्चन आ सकता है कि लियाकत अली खान के बाद दूसरा कौन सा इतना पॉलिटिकल लीडर, स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल लीडर या पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर था जिसको एसिनेट किया गया? तो उसका हमारे पास आंसर है बेनज़ीर भुट्टो। अब इसके अलावा और भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि पाकिस्तान का लियाकत अली खान थे कौन? तो हम बताएंगे कि ही वॉज द पाकिस्तान फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर। क्वेश्चन नंबर 62 हमारे पास है, बलोचिस्तान वॉज गिवन द स्टेटस ऑफ प्रोविंस इन? बलोचिस्तान को एक सूबे का दर्जा स्टेटस कब दिया गया? तो हमारे पास राइट ऑप्शन है सी, 1970। अब इसके अलावा हमारे पास इससे रिलेटेड और भी एमसीक्यू आस्क किए जा सकते हैं, पूछे जा सकते हैं कि बलोचिस्तान को कब बनाया गया, क्यों बनाया गया? तो बलोचिस्तान को फुल प्रोविंस तब बनाया गया जब आफ्टर एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म जब पाकिस्तान के अंदर हुई थी, उनके बाद बलोचिस्तान को एक फुल प्रोविंस का स्टेटस दे दिया गया। क्वेश्चन नंबर 63 हमारे पास है, पाकिस्तान बॉट ग्वादर इन? पाकिस्तान ने ग्वादर कब खरीदी? तो हमारे पास इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, 1958 के अंदर पाकिस्तान ने ग्वादर को खरीदा। अब इसके रिलेटेड और भी क्वेश्चन आ सकते हैं, जैसा कि इस पिक्चर जो हमने लगाई है इसमें शो हो रहा है कि ग्वादर से पाकिस्तान को क्या फ़ायदा हो रहा है कि ग्वादर पोर्ट कैन जनरेट $850 मिलियन एनुअली। कि ग्वादर पोर्ट जो है वो $850 मिलियन सालाना कमा के दे सकती है पाकिस्तान को थ्रू फिशरीज एंड डेट एक्सपोर्ट्स। ये फेडरल मिनिस्टर पाकिस्तान की कहे हुए अल्फाज हैं। अब इसके अलावा आपको और भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि ग्वादर पोर्ट हमने कहाँ से खरीदी, कितने में खरीदी? तो उसका राइट आंसर हमारे पास है ग्वादर पोर्ट वॉज परचेज फ्रॉम ओमान। ओमान से हमने ग्वादर पोर्ट खरीदी थी और इसकी प्राइस जो हमने खरीदी थी वो थी $3 मिलियन। $3 मिलियन के अंदर हमने ओमान से ग्वादर पोर्ट खरीदी थी। क्वेश्चन नंबर 64 हमारे पास है, हु वॉज द फादर ऑफ अल्लामा इकबाल? अल्लामा इकबाल के वालिद कौन थे? तो हमारे पास राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, शेख नूर मोहम्मद वॉज द फादर ऑफ अल्लामा मोहम्मद इकबाल। अब इसके अलावा हमारे पास क्वेश्चन भी आ सकता है कि शेख नूर मोहम्मद कौन थे, कैसे इंसान थे? तो हमारे पास राइट आंसर है शेख नूर मोहम्मद वॉज ए हम्बल एंड रिलीजियस मैन। शेख नूर मोहम्मद एक बड़े हम्बल और एक रिलीजियस मजहबी आदमी थे। क्वेश्चन नंबर 65 हमारे पास है, द फर्स्ट सेंसस इन पाकिस्तान वॉज कंडक्टेड इन? पाकिस्तान में पहली मर्दमशुमारी कब कंडक्ट की गई? तो मेरे पास राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, 1951 के अंदर पाकिस्तान के अंदर फर्स्ट सेंसस हुआ गया। अब ये साथ हमने फोटो लगाई हुई है कि 1951 से लेकर 2020 तक एनालिसिस एक चार्ट है जो कि शो करवा रहा है कि पाकिस्तान की आबादी किस तरह इंक्रीज होती गई। अब इसके अलावा इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि सेंसस जो थे ये क्या काम करते हैं, इनका क्या फ़ायदा था? तो ये ऑफिशियल पॉपुलेशन डाटा ऑफ पाकिस्तान रिप्रेजेंट करते हैं। अब और एक मेजर क्वेश्चन इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि फर्स्ट सेंसस किसने कंडक्ट करवाए? तो ये भी हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान लियाकत अली खान ने कंडक्ट करवाए। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 66 है, द लियाकत नेहरू पैक्ट वॉज साइन इन? लियाकत अली खान और नेहरू के पैक्ट जो है वो कब साइन किया गया? तो मेरे पास राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1950 के अंदर लियाकत नेहरू पैक्ट साइन किया गया। अब हमारे पास इसके अंदर भी क्वेश्चन आ सकता है कि इसका पर्पस क्या था, क्यों साइन किया गया लियाकत नेहरू पैक्ट? तो उसका राइट ऑप्शन है द पैक्ट एम्ड टू प्रोटेक्ट माइनॉरिटीज़ इन पाकिस्तान एंड इंडिया। कि इस पैक्ट का जो एम था कि माइनॉरिटीज़ के राइट को उनको प्रोटेक्शन दी जाए पाकिस्तान के अंदर भी और इंडिया के अंदर भी। क्वेश्चन नंबर 67 हमारे पास है, पाकिस्तान इशूड इट्स फर्स्ट कॉइन इन? पाकिस्तान ने अपना फर्स्ट कॉइन कब इशू किया? तो हमारे पास इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1948 के अंदर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अपना फर्स्ट करेंसी इशू की। ये हमारे पास साइड पे इसकी पिक्चर भी विजिबल है कि जो पाकिस्तान के फर्स्ट कॉइन की पिक्चर है। इसके अलावा इससे और भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि ये करेंसी कब इशू की गई? तो आफ्टर द इंडिपेंडेंस ये करेंसी पाकिस्तान की फर्स्ट करेंसी थी जिसको इशू किया गया।
क्वेश्चन नंबर 68 हमारे पास है, द नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान वॉज फाउंडेड इन। नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान कब बनाया गया? तो हमारे पास राइट ऑप्शन है इसका बी, 1948 के अंदर एनबीपी नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान को बनाया गया। अब इसके अलावा हमारे पास और भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि हु वाज द फर्स्ट गवर्नर प्रेसिडेंट ऑफ द नेशनल बैंक। तो इसका राइट आंसर है गुलाम फारूकी खान वाज अपॉइंटेड एज द फर्स्ट गवर्नर प्रेसिडेंट ऑफ एनबीपी नेशनल बैंक। क्वेश्चन नंबर 69 हमारे पास है, द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान वॉज इनैगोरेटेड इन। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का इफ्तिताह इनैगोरेशन कब किया गया? तो हमारे पास राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, 1948 के अंदर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को इनैगोरेट किया गया। अब इसके अलावा भी हमारे पास क्वेश्चन आ सकते हैं कि स्टेट बैंक का क्या फ़ायदा है, क्या पर्पज़ है। तो इसका राइट आंसर है स्टेट बैंक इज़ द सेंट्रल बैंक ऑफ पाकिस्तान। स्टेट बैंक जो है पाकिस्तान के एज अ सेंट्रल बैंक एक्ट करता है। मेरे पास क्वेश्चन नंबर 70 है, सेंटो बगदाद पैक्ट वॉज फॉर्म इन। बगदाद पैक्ट जिसको हम सेंटो कहते हैं वो कब फॉर्म किया गया? तो मेरे पास राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, 1955 के अंदर सेंटो बगदाद पैक्ट फॉर्म किया गया। अब इसके अलावा भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि ये क्यों फॉर्म किया गया? तो इसका राइट आंसर है सेंटो वॉज अ मिलिट्री अलायंस ड्यूरिंग द कोल्ड वार एरा। बगदाद पैक्ट सेंटो जो था ये एक मिलिट्री अलायंस था ड्यूरिंग द कोल्ड वार एरा। क्वेश्चन नंबर 71 हमारे पास है, हु वाज द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान का फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन था? तो हमारे पास राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सिकंदर मिर्जा पाकिस्तान के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। अब जैसे कि पिक्चर में शो हो रहा है कि उनकी ड्यूरेशन शो हो रही है कि 23/3/1956 टू 27/10/1958। सिकंदर मिर्जा, मेजर जनरल सिकंदर मिर्जा ने एज अ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान पाकिस्तान को कितने टाइम ड्यूरेशन के लिए सर्व किया? ये भी आपको बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है कि 1956 से लेकर 1958 तक पाकिस्तान को बीइंग अ फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान सर्व किया। अब इसके अलावा और भी क्वेश्चन आपको आ सकते हैं कि सिकंदर मिर्जा को कब प्रेसिडेंट बनाया गया? तो सिकंदर मिर्जा बिकेम प्रेसिडेंट आफ्टर द 1956 कॉन्स्टिट्यूशन। जब 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन आया तो सिकंदर मिर्जा को प्रेसिडेंट बनाया गया। क्वेश्चन नंबर 72 हमारे पास है, सुई गैस वॉज डिस्कवर्ड इन। सुई गैस को कब डिस्कवर किया गया? तो हमारे पास इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, 1952 के अंदर सुई गैस को डिस्कवर किया गया। अब इसके अलावा भी हमारे पास इसके क्वेश्चन आ सकते हैं कि सुई गैस को डिस्कवर करने से पाकिस्तान को क्या बेनिफिट हुआ? तो इसका राइट आंसर हमारे पास है, इट्स डिस्कवरी हेल्प्ड पाकिस्तान मीट इट्स एनर्जी नीड्स। पाकिस्तान को सुई गैस की डिस्कवरी ने अपनी एनर्जी नीड्स को मीट करने के अंदर बड़ा हेल्प किया। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 73 है, द फर्स्ट 5 ईयर प्लान ऑफ पाकिस्तान कवर्ड। पाकिस्तान का जो फर्स्ट 5 ईयर प्लान था वो किस टाइम ड्यूरेशन के अंदर कवर किया गया? तो मेरे पास इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1955 टू 1960। अब इसके अलावा हमारे पास बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसके अंदर आस्क किए जाते हैं कि फर्स्ट 5 ईयर की ड्यूरेशन क्या थी, सेकंड की क्या थी, थर्ड की क्या थी, इसी तरह फिफ्थ, सिक्स्थ, फोर्थ की ड्यूरेशन क्या थी। तो ये हमारे पास पिक्चर के अंदर शोन है इनकी ड्यूरेशन, ये भी आप अच्छी तरह इनको देख लीजिएगा, इसके बारे में बार बार क्वेश्चन किए जाते हैं। अब मेजर चीज़ है कि फर्स्ट 5 ईयर का जो है तो उसका फोकस किस पे था, उसका एम क्या था, वो क्यों बनाया गया, उसका क्या रीज़न थी कि पाकिस्तान को अपना 5 ईयर प्लान बनाने की ज़रूरत पड़ी? तो इट फोकस्ड ऑन एग्रीकल्चर के लिए, इंडस्ट्री और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए हमें फर्स्ट 5 ईयर प्लान और आगे सो ऑन जो हमारे 5 ईयर प्लान चलते हैं कि उनके डिफरेंट गोल्स है, लेकिन जो मेजर गोल उनके यही थे कि इनके अंदर डेवलपमेंट लेके आई जा सके। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 74 है, व्हेन वाज द फर्स्ट मार्शल लॉ इम्पोज्ड इन पाकिस्तान। पाकिस्तान के अंदर मार्शल लॉ जो सबसे पहला इम्पोज किया गया वो कब किया गया? तो मेरे पास इसका राइट ऑप्शन है 1958 बाय अयूब खान। अयूब खान ने 1958 के अंदर पाकिस्तान के अंदर फर्स्ट मार्शल लॉ इम्पोज किया। अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन भी आ सकता है कि जो 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन बना था उसको अबोलिश किया कब किया गया? तो वो भी 1958 के अंदर उसको अबोलिश किया गया, और जब मार्शल लॉ इम्पोज किया गया तो 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन ख़त्म कर दिया गया। और पाकिस्तान का जो फर्स्ट मार्शल लॉ मार्क द स्टार्ट ऑफ मिलिट्री रूल, क्योंकि जो पाकिस्तान का फर्स्ट मार्शल लॉ था इसने पाकिस्तान के अंदर पहली दफ़ा मिलिट्री रूल को स्टार्ट किया। ये भी आपको बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आ सकता है। और किसके अंडर किया गया? अयूब खान के अंडर। क्वेश्चन नंबर 75 हमारे पास है, द इंडस वाटर ट्रीटी वॉज साइन इन 1960 अंडर द सुपरविजन ऑफ। जो इंडस वाटर ट्रीटी 1960 में हुई थी वो किसकी सुपरविजन के अंडर की गई? तो मेरे पास इसका राइट ऑप्शन है वर्ल्ड बैंक।
वर्ल्ड बैंक के अंडर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान इंडस वाटर ट्रीटी साइन की गई, जिसका मेजर पर्पस क्या था, ये भी आपको क्वेश्चन आ सकता है कि जो अब पाकिस्तान के अंदर दरिया आ रहे हैं इनकी डिवीजन कर दी गई कि 3 का कंट्रोल इंडिया को दे दिया गया, जिसमें हमारे पास ये पिक्चर के अंदर शो हो रहा है सतलज, ब्यास और रावी, इनका कंट्रोल इंडिया को दे दिया गया, और इंडस, जेहलम और चनाब इनका कंट्रोल पाकिस्तान को दे दिया गया। ये और भी हमारे पास आ सकता है कि इस ट्रीटी का क्या फ़ायदा है, क्यों किया गया, तो हमारे पास द ट्रीटी रेगुलेट्स वाटर शेयरिंग बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है कि इसने हमारे पाकिस्तान के अंदर रेगुलेशन एक सिस्टम बना दिया कि यार ये 3 जो हमारे पास रिवर्स हैं वो इंडिया कंट्रोल करेगा और ये 3 जो रिवर्स हैं वो पाकिस्तान कंट्रोल करेगा। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 76 है, फातिमा जिन्ना पास्ड अवे इन विच ईयर, फातिमा जिन्ना की डेथ किस ईयर में हुई, तो हमारे पास इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1967 के अंदर फातिमा जिन्ना मजनू मादरे मिलत के नाम से भी जाना जाता है, वो वफात पा गए। इसके अलावा हमारे पास एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है कि फातिमा जिन्ना की डेथ कहाँ पर हुई, किस जगह पर हुई, तो फातिमा जिन्ना डाइड इन कराची इन पाकिस्तान, कराची पाकिस्तान में फातिमा जिन्ना की डेथ हुई। क्वेश्चन नंबर 77 हमारे पास है, द सेपरेशन ऑफ ईस्ट पाकिस्तान, जिसको आज हम बांग्लादेश के नाम से जानते हैं, ऑकर्ड इन, पाकिस्तान का जो पार्ट था ईस्ट पाकिस्तान वो वेस्ट पाकिस्तान से कब सेपरेट हुआ और एक अलहदा मुल्क, एक सोवरेन स्टेट बांग्लादेश बन के उमर जा, तो मेरे पास इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1971 के अंदर पाकिस्तान से ईस्ट पाकिस्तान सेपरेट हो गया और एक सोवरेन स्टेट बांग्लादेश बन के मर्ज हुआ। तो अब हमारे पास इसके अलावा और भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि क्यों इमर्ज हुआ, ये हमारे पास फोटो शो करवा रही है कि शेख मुजीबुर रहमान और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दरमियान क्लैश आ गया, पॉलिटिकल क्लैश आ गया, कन्फ्लिक्ट आ गया, जिसकी बेस के बाद आगे जाके कन्फ्लिक्ट ज़्यादा हो गए और पाकिस्तान से हमारा ईस्ट पाकिस्तान सेपरेट हो गया। इसके अलावा भी हमारे पास ऑप्शन आ सकते हैं कि इंडो पाक वार जो 1971 की हुई थी उसके बाद इस पर क्या इम्पैक्ट आया, तो इंडो पाक वार के बाद ही हमारे पास ईस्ट पाकिस्तान की डिमांड की गई इंडिया की तरफ से कि ईस्ट पाकिस्तान को सेपरेट किया जाए, तभी जो हमारे उनके पास प्रिजनर थे, हमारे पास 90,000 हमारा जो फौजी कैद हुआ था ईस्ट पाकिस्तान का, उनको वो रिहा करेंगे, तो उसके बाद फिर पाकिस्तान को ईस्ट पाकिस्तान सेपरेट करना पड़ गया। क्वेश्चन नंबर 78 हमारे पास है, डॉक्टर अब्दुल सलाम रिसीव द नोबल प्राइज़ इन विच फील्ड, कि डॉक्टर अब्दुल सलाम जो कि पाकिस्तान का एक फ़ख्र है, उनको नोबल प्राइज़ कब मिला और किस डेट किस फील्ड के अंदर मिला, तो मेरे पास राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, डॉक्टर अब्दुल सलाम रिसीव्ड द नोबल प्राइज़ इन द फील्ड ऑफ फिज़िक्स, फिज़िक्स के अंदर डॉक्टर अब्दुल सलाम को नोबल प्राइज़ मिला। अब इसके अलावा भी इससे रिलेटेड हमारे पास क्वेश्चन आ सकते हैं कि इन्हें कब नोबल प्राइज़ अवार्ड किया गया, तो उसका राइट आंसर है ही वन द नोबल प्राइज़ इन 1979, उन्हें 1979 के अंदर नोबल प्राइज़ फिज़िक्स के अंदर दिया गया। क्वेश्चन नंबर 79 हमारे पास है, पाकिस्तान वॉज डिक्लेयर्ड एन इस्लामिक रिपब्लिक इन, पाकिस्तान को इस्लामिक रिपब्लिक कब डिक्लेयर किया गया, तो मेरे पास इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, 1956 के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर पाकिस्तान को एक इस्लामिक रिपब्लिक डिक्लेयर कर दिया गया। अब इसके अलावा भी हमारे पास क्वेश्चन आ सकते हैं कि किसके अंदर क्वेश्चन, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि किसके अंदर इसको डिक्लेयर किया गया, तो द 1956 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफिशियली, पहले तो था कि इस्लाम की बुनियाद बन रही थी, इस्लाम की बेस पे पाकिस्तान इंडिया से सेपरेट हुआ, लेकिन ऑफिशियली इसको एक एज अ इस्लामिक रिपब्लिक नहीं था ट्रीट किया जाता, एक रिपब्लिक ट्रीट किया जाता था। तो जब हमारे पास 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन आया तो उसमें ऑफिशियल डिक्लेयर कर दिया गया कि पाकिस्तान जो है एक इस्लामिक रिपब्लिक होगा, एक पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया मुल्क होगा। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 80 है, इन विच ईयर वॉज द नेहरू रिपोर्ट प्रेजेंटेड, नेहरू रिपोर्ट किस ईयर में प्रेजेंट की गई, तो हमारे पास इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, 1928 के अंदर नेहरू रिपोर्ट प्रेजेंट की गई। अब इसके अलावा भी हमारे पास क्वेश्चन आ सकते हैं कि नेहरू रिपोर्ट ने क्या प्रपोज किया, क्या उसका फ़ायदा हुआ और क्यों रिजेक्ट हुई, किसने रिजेक्ट की, तो नेहरू रिपोर्ट प्रपोज्ड अ कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क फॉर इंडिया, नेहरू रिपोर्ट ने कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क इंडिया के लिए प्रपोज किया, लेकिन वह मुसलमानों ने रिजेक्ट कर दी बाद में। क्वेश्चन नंबर 81 हमारे पास है, व्हेन एंड वेयर द 14 पॉइंट्स ऑफ कायदे आज़म प्रेजेंटेड, कायदे आज़म ने अपने जो बहुत ही फेमस 14 निकात हैं, 14 पॉइंट्स हैं, वो कब और कहाँ पर प्रेजेंट किए, तो इसका हमारे पास राइट ऑप्शन है 1929 इन दिल्ली, 1929 में दिल्ली के अंदर कायदे आज़म ने अपने 14 पॉइंट्स प्रेजेंट किए। इसके अलावा हमारे पास क्वेश्चन आ सकते हैं कि कायदे आज़म ने जो 14 पॉइंट्स प्रेजेंट किए इनका पर्पस क्या था, तो काइज 14 पॉइंट सेफ गार्डेड मुस्लिम पॉलिटिकल राइट्स, मुसलमानों के पॉलिटिकल राइट्स को सेफ गार्ड करने के लिए कायदे आज़म ने अपने 14 पॉइंट्स जो थे प्रेजेंट किए। ये हमारे पास पिक्चर के अंदर 14 के 14 पॉइंट्स मेंशन भी हैं,
آپ ان کو ڈیٹیل سے پڑھ بھی سکتے ہیں. کوشچن نمبر 82 ہے ان وچ ایئر واز دا سائمن کمیشن فارمڈ. سائمن کمیشن کس سال میں بنائی گئی, کب بنائی گئی؟ تو ہمارے پاس اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن نمبر بی 1928 کے اندر سائمن کمیشن بنائی گئی. اب یہ بھی ہمارے پاس آ سکتا ہے کہ سائمن کمیشن کیا تھا, اس میں کیوں کیا گیا؟ تو سائمن کمیشن جو ہے تھا وہ ہیڈ نو انڈین ممبر, اس کے اندر کوئی بھی انڈین ممبر نہیں تھا, اس وجہ سے سائمن کمیشن کی بنائی گئی کہ اس میں انڈین ممبر کو بھی ڈالا جائے. اور اس کے بعد جب انہوں نے اس بات کو نہیں مانا تو پھر پروٹیسٹ نکالے گئے, احتجاج لوگوں نے نکالے, لوگوں نے ریلیاں نکالی اس کے خلاف کہ سائمن گو بیک, ایک بڑا فیمس سلوگن ہے. کوشچن نمبر 83 ہمارے پاس ہے دا کرپس مشن واز سینٹ ٹو انڈیا ان وچ ایئر. کرپس مشن جو تھا وہ انڈیا کی طرف کس سال میں بھیجا گیا؟ تو میرے پاس اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن نمبر سی 1942 کے اندر کرپس مشن جو تھا انڈیا کی طرف بھیجا گیا. اب ہمارے پاس اس کے علاوہ اور بھی کوشچنز آ سکتے ہیں کہ اس نے کیا کیا. تو اٹ آفرڈ لمیٹڈ سیلف رول ڈیورنگ ورلڈ وار 2, کہ اس نے جو سیلف رول تھا اس کو لمیٹائز کر دیا ورلڈ وار 2 کے درمیان. ہمارے پاس کوشچن نمبر 84 ہے دا سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ واز لانچڈ ان 1930 بائی ہوم. کہ جو سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ جی تھی 1930 کے اندر جو لانچ کی گئی وہ کس نے لانچ کی؟ تو ہمارے پاس اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن نمبر سی مہاتما گاندھی نے سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ لانچ کی. اب ہمارے پاس اس کے علاوہ اور بھی کوشچن آ سکتا ہے کہ اس نے کیا کیا, اس کا کیا فائدہ ہوا سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ لانچ کرنے کا؟ تو وہ آئے گا ہمارے پاس اس کا رائٹ آنسر اٹ بگین ود دا فیمس ڈانڈی سالٹ مارچ, جس کو کہتے ہیں ڈنڈی سالٹ مارچ, کہ اس کے اندر ڈنڈی سالٹ مارچ سے یہ سٹارٹ ہوا اور پھر آگے یہ سول ڈس اوبیڈینس بڑھتی گئی اور آگے جا کے اس نے تباہی مچائی. کوشچن نمبر 85 ہمارے پاس ہے who delivered the الہ آباد ایڈریس in 1930. جو ہمارے پاس ایک فیمس ہم شروع سے پڑھتے آئے ہیں الہ آباد کا ایڈریس, وہ کس نے ڈیلیور کیا 1930 میں؟ تو میرے پاس رائٹ آپشن ہے آپشن نمبر بی علامہ اقبال نے اپنا 1930 کے اندر الہ آباد کا فیمس ایڈریس جو تھا ڈیلیور کیا. یہ میرے پاس فوٹو شو کروا رہی ہے, علامہ اقبال جو تھے ہسٹورک ایونٹ کے اندر آ رہے ہیں. اس کے علاوہ میرے پاس کوشچن آ سکتا ہے کہ اس ایڈریس کے اندر کیا کیا گیا, کیوں الہ آباد کے ایڈریس کو اتنی امپورٹنس حاصل ہے؟ تو دس ایڈریس پریزنٹڈ دا آئیڈیا آف اے سیپریٹ مسلم ہوم لینڈ. اس نے آفیشیلی ابھی نام نہیں سامنے لیا پاکستان کا کہ پاکستان ہمیں چاہیے. اس ایڈریس کے اندر علامہ اقبال نے ایک بنیاد, ایک بیس کھڑی کر دی تھی کہ مسلمز آر سیپریٹ اور مسلمانوں کے لیے ایک سیپریٹ ہوم لینڈ ہونا چاہیے. کوشچن نمبر 86 ہمارے پاس ہے قائد اعظم محمد علی جناح پاسڈ اوے آن. قائد اعظم محمد علی جناح دا فاؤنڈر آف پاکستان, ان کا وصال کب ہوا؟ تو ہمارے پاس اس کا رائٹ آنسر ہے 11 سپتمبر 1948. آپشن سی ہمیں بتا رہا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح 11 سپتمبر 1948 کو اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے. اس کے علاوہ ہمارے پاس کوشچن آ سکتا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی ڈیتھ کہاں پر ہوئی؟ تو قائد اعظم محمد علی جناح ڈائڈ ان کراچی پاکستان. قائد اعظم محمد علی جناح بھی فاطمہ جناح کی طرح کراچی کے اندر پاکستان کے اندر ان کا وصال ہوا. کوشچن نمبر 87 ہمارے پاس ہے علامہ اقبال واز بورن آن. علامہ اقبال شاعر مشرق کے نام سے جنہیں ہم جانتے ہیں, ان کی برتھ کب ہوئی؟ تو میرے پاس اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن نمبر بی 9 نومبر 1877 کو علامہ اقبال اس دنیا کے اندر پیدا ہوئے. ہمارے پاس اور بھی آپشن کوشچن پوچھا جا سکتا ہے کہ علامہ اقبال کس جگہ پیدا ہوئے. تو علامہ اقبال واز بورن ان سیالکوٹ پنجاب. سیالکوٹ جو پنجاب کا ایک شہر ہے, وہاں پر علامہ اقبال پیدا ہوئے. کوشچن نمبر 88 ہمارے پاس ہے دا ڈیتھ ڈیٹ آف علامہ اقبال از. علامہ اقبال کی ڈیتھ کب ہوئی؟ تو میرے پاس اس کا رائٹ آنسر ہے 21 اپریل 1938. آپشن نمبر بی ہمیں بتا رہا ہے کہ 21 اپریل 1938 کو علامہ اقبال کی ڈیتھ ہوئی. اب ہمارے پاس یہاں بھی کوشچن آ سکتا ہے کہ علامہ اقبال کی ڈیتھ کہاں پر ہوئی؟ تو علامہ اقبال ڈائڈ ان لاہور پنجاب. علامہ اقبال کی برتھ سیالکوٹ میں ہوئی تھی اور علامہ اقبال کی ڈیتھ جو تھی لاہور کے اندر ہوئی. کوشچن نمبر 89 ہمارے پاس ہے who was the wife of قائد اعظم محمد علی جناح. قائد اعظم محمد علی جناح کی وائف کا نام کیا تھا؟ تو میرے پاس رائٹ آپشن ہے آپشن نمبر سی رتن بھائی قائد اعظم محمد علی جناح کی وائف تھیں. اس کے علاوہ میرے پاس کوشچن آ سکتا ہے کہ انہیں کس نام سے جانا جاتا تھا؟ تو she was also known as رتی جناح. انہیں رتی جناح کے نام سے بھی جانا جاتا تھا. کوشچن نمبر 90 ہمارے پاس ہے in the Indo-Pak elections of 1945 to 46 how many seats did the Muslim League win. کہ جو انڈیا اور پاکستان کے درمیان الیکشن ہوئے تھے 1945 اور 46 جو سب کانٹیننٹ تھا ہمارے پاس, تو اس کے اندر مسلم لیگ نے کتنی سیٹیں جیتی؟ تو میرے پاس اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن نمبر بی 4 to 8. مسلم لیگ نے 492 میں سے 4 to 8 سیٹیں جیتی. اور اس کی ہمارے پاس جو پکچر ہے یہ شو کروا رہی ہے کہ کس پارٹی نے, جیسے کانگریس ہے, مسلم لیگ ہے, جماعت العلماء ہے, اقلائی دال ہے, انہوں نے کتنی سیٹیں جیتی, کس ایریا کے اندر جیتی.
اس کے علاوہ ہمارے پاس کوشچن آ سکتا ہے کہ مسلم لیگ نے جو مسلم سیٹس تھیں وہ کیسے جیتی، کس کی سپورٹ سے جیتی؟ تو مسلم لیگ ون آل دا مسلم سیٹس پرووائڈنگ مسلم سپورٹ، کہ مسلمانوں کی جہاں جہاں پر میجورٹی زیادہ تھی وہاں پر مسلم لیگ جیتی اور مسلمانوں نے بھرپور طریقے سے مسلم لیگ کو سپورٹ کیا۔ کوشچن نمبر 91 ہمارے پاس ہے دا کوئٹ انڈیا موومنٹ واز لانچڈ ان، کہ کوئٹ انڈیا موومنٹ جو تھی وہ کب لانچ کی گئی؟ تو ہمارے پاس اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن نمبر سی، 1942 کے اندر کوئٹ انڈیا موومنٹ لانچ کی گئی۔ اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس کوشچن آ سکتا ہے کہ اس کے اندر کیا ڈیمانڈ کیا گیا؟ تو اٹ ڈیمانڈڈ امیڈیٹ برٹش وڈراول فرام انڈیا، کہ اس کے اندر ڈیمانڈ کیا گیا کہ برٹش جو ہے وہ فوراً جو ہے انڈیا چھوڑ کے واپس جائے۔ کوشچن نمبر 92 ہمارے پاس ہے دا سملا کانفرنس واز ہیلڈ ان 1945 بائی، سملا کانفرنس جو 1945 کے اندر ہوئی تھی وہ کب ہوئی تھی؟ تو اس کا رائٹ ہمارے پاس کس کے ذریعے ہیلڈ کی گئی تھی؟ تو ہمارے پاس رائٹ آنسر ہے آپشن نمبر سی، لارڈ ویول نے سملا کانفرنس ہیلڈ کی تھی 1945 کے اندر۔ یہ پکچر ہمیں شو کروا رہی ہے، قائد اعظم جو ہے وہ گریٹنگ کر رہے ہیں، ہینڈ شیک کر رہے ہیں لارڈ ویول کے ساتھ۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس کوشچن آ سکتا ہے کہ اس کے اندر کیا ایم تھا، اس کا کیا پرپس تھا؟ تو اس کا ایم تھا ٹو ریزولو پولیٹیکل ڈیڈ لاک، جو سب کانٹیننٹ کے اندر پولیٹیکل ڈیڈ لاک چل رہا تھا اس کو ریزولو کرنے کی کوشش کی گئی لارڈ ویول کے ذریعے 1945 کے اندر۔ کوشچن نمبر 93 ہمارے پاس ہے دا ویول پلان واز انٹروڈیوسڈ ان، جو ویول کا پلان تھا وہ کب انٹروڈیوس کروایا گیا؟ تو میرے پاس اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن نمبر سی، 1945 کے اندر لارڈ ویول نے اپنا پلان انٹروڈیوس کروایا۔ اب اس کا جو مین پرپس تھا وہ کیا تھا؟ اس نے کیا پرپوز کیا؟ اس نے پرپوز کیا ری کانسٹیٹیوشن آف دا ایگزیکٹو کونسل، کہ ایگزیکٹو کونسل کو جو ہے وہ ری کانسٹیٹیوٹ کیا جائے۔ میرے پاس کوشچن نمبر 94 ہے دا کیبنٹ مشن پلان واز اناؤنسڈ ان، کیبنٹ مشن پلان جو تھا وہ کب اناؤنس کیا گیا؟ میرے پاس اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن نمبر بی، 1946 کے اندر کیبنٹ مشن پلان اناؤنس کیا گیا۔ اب میرے پاس اس کا اور بھی کوشچن آ سکتا ہے کہ اس کے اندر کیا سجیسٹ کیا گیا؟ تو اٹ سجیسٹڈ اے فیڈرل سسٹم فار انڈیا، کہ انڈیا کے اندر ایک فیڈریشن، ایک فیڈرل سسٹم کو لایا جائے، یہ سجیشن اس کے اندر دی گئی۔ کوشچن نمبر 95 ہمارے پاس ہے پاکستان نیشنل اینتھم واز فرسٹ پلیڈ ان، پاکستان کا جو نیشنل اینتھم تھا وہ پہلی دفعہ کب پلے کیا گیا؟ تو ہمارے پاس اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن نمبر سی، 1954 کے اندر پاکستان کا فرسٹ ٹائم نیشنل اینتھم جو تھا وہ پلے کیا گیا۔ اب ہمارے پاس اس کا اور بھی آپشن آ سکتا ہے کہ کوئین الزابیتھ II جو کہ ایک بڑا فیمس وزیر تھا، ان کا پاکستان کا جو نیشنل اینتھم جو تھا ان سے پہلے وہ پلے کیا گیا یا ان کے بعد؟ تو ان کے جو ہے تھا اڈوپٹ کر لیا گیا، آفیشیلی اڈوپٹ کر لیا گیا 1954 کے اندر آفٹر پلینگ دا نیشنل اینتھم فار دا فرسٹ ٹائم بیفور دا کوئین الزابیتھ II وزٹ ٹو پاکستان۔ میرے پاس کوشچن نمبر 96 ہے ہو روٹ دا لیرکس آف پاکستان نیشنل اینتھم، پاکستان نیشنل اینتھم جو پاکستان کا قومی ترانہ ہے اس کے لیرکس، اس کی لائنیں کس نے لکھی؟ تو میرے پاس اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن نمبر سی، حفیظ جلندری نے پاکستان کا قومی ترانہ لکھا۔ میرے پاس اس کے علاوہ اور بھی کوشچن آ سکتے ہیں کہ نیشنل اینتھم سے کیا فائدہ ہوا ہمیں؟ تو دا اینتھم پروموٹس یونٹی اینڈ پیٹروٹزم، اس اینتھم نے جو تھا ہمارے مسلمانوں کے اندر، ہمارے پاکستان کے جو مسلمان تھے ان کے درمیان اور جو ہمارے دوسرے مذہبی مائنورٹیز تھے ان کے درمیان یونٹی اور پیٹروٹزم، اپنے ملک سے محبت کو پروموٹ کیا۔ کوشچن نمبر 97 ہمارے پاس ہے ہو کمپوزڈ دا میوزک آف پاکستان نیشنل اینتھم، پاکستان نیشنل اینتھم کے میوزک کو کس نے کمپوز کیا؟ تو میرے پاس اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن نمبر بی، احمد جی چگلا نے پاکستان کا نیشنل اینتھم کمپوز کیا۔ اب ہمارے پاس اس کے ریلیٹڈ اور بھی کوشچنز آ سکتے ہیں، جیسا کہ اس پکچر کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ احمد جی چگلا، احمد غلام علی چگلا نے پاکستان کے نیشنل اینتھم کا میوزک کب کمپوز کیا؟ تو میرے پاس اس کا آنسر لکھا ہوا ہے ان 1949۔ اس کے علاوہ میرے پاس کوشچن آ سکتے ہیں کہ کیا یہ لیرکس سے پہلے کیا گیا یا لیرکس کے بعد کیا گیا؟ تو میرے پاس اس کا آنسر لکھا ہوا ہے دا میوزک واز کمپوزڈ بیفور دا لیرکس، کہ ان کو لیرکس سے پہلے کمپوز کیا گیا۔ کوشچن نمبر 98 ہمارے پاس ہے وٹ از دا ٹوٹل ایریا آف پاکستان، پاکستان کا ٹوٹل ایریا کتنا ہے؟ تو یہ جو کوشچن ہے یہ انٹرویو کے اندر بھی بار بار پوچھا جاتا ہے، اور ہمارے پاس انیشل ٹیسٹ اور جتنے بھی ٹیسٹ آتے ہیں فورسز کے ان کے اندر بھی بار بار پوچھا جاتا ہے کہ پاکستان کا ٹوٹل ایریا کتنا ہے۔ تو میرے پاس کا رائٹ آپشن ہے 796096 اسکوائر کلومیٹر، پاکستان کا ٹوٹل ایریا ہمارے پاس ہے 796096 اسکوائر کلومیٹر۔ اب ہمارے پاس اس کے علاوہ بھی رینکنگ کے لحاظ سے بھی کوشچن آ سکتا ہے کہ پاکستان ورلڈ وائڈ ایریا کے لحاظ سے کتنے نمبر پہ رینک کرتا ہے؟ تو پاکستان از دا 33rd لارجسٹ کنٹری بائی ایریا، پاکستان دنیا کے اندر 33rd لارجسٹ کنٹری ہے ایریا کے حساب سے۔ کوشچن نمبر 99 ہمارے پاس ہے
ہو ڈیزائنڈ دا فلیگ آف پاکستان؟ پاکستان کا جو جھنڈا ہے جو آج ہم سبز ہلالی پرچم دیکھتے ہیں اس کو کس نے ڈیزائن کیا؟ تو ہمارے پاس اس کا رائٹ آپشن ہے آپشن نمبر سی امیر الدین قدوانی۔ امیر الدین قدوانی نے ہمارے پاس پاکستان کا فرسٹ جو تھا فلیگ تھا وہ فلیگ آف پاکستان انہوں نے ڈیزائن کروایا۔ اب ہمارے پاس ایک اور آپشن بھی آ سکتا ہے کہ یہ فلیگ کس بیس پہ ڈیزائن کیا گیا؟ تو دا ڈیزائن از بیسڈ آن دا مسلم لیگ فلیگ، جو مسلم لیگ کا جو فلیگ تھا اس کی بیس پہ پاکستان کا فلیگ ڈیزائن کیا گیا۔ ہمارے پاس کوشچن نمبر 100 ہے دا لاہور ریزولوشن واز پاسڈ آن، جو لاہور ریزولوشن جو تھی جو ایک بڑی آگے جا کے اس کو پاکستان ریزولوشن کا نام دے دیا گیا، یہ کب پاس کی گئی؟ تو میرے پاس اس کا رائٹ آپشن ہے 23 مارچ 1940، جو کہ آج ہمیں قومی چھٹی بھی ہوتی ہے قرارداد پاکستان کی، قرارداد لاہور کے نام سے اس کو جانا جاتا ہے۔ تو ہمارے پاس وہ 23 مارچ 1940 کو ہمارے پاس پاس کی گئی، اور اس کو ہم جیسے میں نے ابھی بتایا آپ کو کہ پاکستان ریزولوشن کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ بھی امپورٹنٹ ایمسیکیوز ہے کہ پاکستان ریزولوشن کو اور کس نام سے جانا جاتا ہے، تو اس کا آنسر ہمارے پاس ہوگا لاہور ریزولوشن۔ اور یہ وہی ریزولوشن تھی جس کے اندر پاکستان کی آفیشیلی ڈیمانڈ کی گئی تھی، جیسا کہ ہم نے پیچھے ڈسکس کیا کہ 1930 الہ آباد ایڈریس کے اندر علامہ اقبال نے ایک آئیڈیا دیا مسلمانوں کو کہ مسلمانوں کے لیے ایک سیپریٹ ہوم لینڈ ہونا چاہیے، لیکن اسپیسیفکلی پاکستان کا نام نہیں تھا لیا گیا۔ لاہور ریزولوشن 1940 کے اندر پاکستان کا نام لے کے پاکستان کی ڈیمانڈ کی گئی۔ اگر آپ پاکستان آرمی، نیوی، ایئر فورس کے کسی بھی کورس کی پریپریشن کرنا چاہتے ہیں تو لنک ڈسکرپشن کے اندر اویلیبل ہے، میں فرسٹ کومنٹ کے اندر بھی پن کر دوں گا۔ آپ اس لنک پہ کلک کر کے فری واٹس ایپ گروپ بھی جوائن کر سکتے ہیں، واٹس ایپ چینل بھی فالو کر سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ کورسز کی ڈیٹیلز بھی دیکھ سکتے ہیں۔